बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सैमी चौधरी। वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी की यौम आज़ादी पर कौम को मुबारकबाद। पाकिस्तान और पूरी दुनिया में मुकीम पाकिस्तानियों को यौम आज़ादी पर मुबारक देता हूँ। 75वां यौम आज़ादी मनाते हुए बाबाए कौम और क़याम पाकिस्तान की जिद्दोजहद करने वाली नस्लों को खिराज अक़ीदत पेश करते हैं। इन लाखों मुसलमानों को खिराज तहसीन पेश करते हैं जिन्होंने क़याम पाकिस्तान के लिए हिजरत की और अजीम कुर्बानियाँ दी। भारत में रह जाने वाले मुसलमानों को भी खिराज तहसीन पेश करते हैं जिनसे आज दूसरे दर्जे के शहरी का सलूक रवा है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के असूलों और इल्लामा इकबाल के एक जमहूरी मुतहम्मिल और तरक्की याफ्ता ममालिक के ख्वाब की तकमील के लिए अपने अज़्म का इआदा करते हैं। पाकिस्तान की तामीर और तरक्की के लिए भरपूर काविशें करने पर पाकिस्तानी कौम लायक तहसीन है। 90 लाख से जायद बैरून मुल्क मकीम पाकिस्तानियों की वतन अजीज के लिए काविशों को भी सराहते हैं। बैरून मुल्क मकीम पाकिस्तानियों ने दूसरे ममालिक और मुआशरों में अपनी हिम्मत और हुनर से मकाम पैदा किया और पाकिस्तान का नाम रोशन किया। हमें अपने नौजवानों की सलाहियतों पर पूरा एतमाद है जो हमारी आबादी का 60% से जायद हैं। तरक्की पजीर ममालिक में पाकिस्तान ने माहौलियाती तगय्युर के मसले से निमटने में कायदाना किरदार अदा किया है। पाकिस्तान ने कोरोना वबा से निमटने में तरक्की पजीर ममालिक से भी बेहतर कारकर्दगी दिखाई है। मगरबी ममालिक में इस्लामोफोबिया की बढ़ती लहर के खिलाफ पाकिस्तान आज उम्मत मुस्लिमा की आवाज़ है। हमने फ़लस्तीन के मसले पर असूली मौक़िफ़ इख्तियार किया है। हमने मकबूजा जम्मू कश्मीर में बेगुनाह कश्मीरियों पर भारतीय मज़ालिम और इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों को भरपूर अंदाज में दुनिया में उजागर किया है। हम अफगानिस्तान में अमन व मिसालियत के लिए कोशां हैं। आपकी हुकूमत ने कौमी मफाद में जियो पॉलिटिक्स से जियो इकोनॉमिक्स की तरफ अपनी खारजा पॉलिसी का रुख बदला है। खारजा पॉलिसी के रुख में ये तब्दीली आम पाकिस्तानियों को बदतरीन गुर्बत से निकालने और उनकी फलाह बहबूद के लिए की गई है। आइए इत्तेहाद, यकीन, महकम और नज़्म ज़ब्त के असूलों पर अमल पैरा होते हुए पाकिस्तान को दरपेश मसाइल का सामना करें। अस्सलाम वालेकुम fellow Pakistanis, happy Independence Day. Today we are celebrating the 75th Independence Day of Pakistan. Let's pay tribute to the founding fathers of Pakistan and to the generation that contributed to the independence movement. Sacrifices of millions of Muslims who migrated to Pakistan and those Muslims who stayed behind and are being treated as second-class citizens cannot be forgotten. Today, we must reaffirm our commitment to the ideals of Qaid Azam Muhammad Ali Jinnah and the dream of Allama Iqbal of a democratic, tolerant, and a progressive Pakistan. I'm proud of Pakistanis who have contributed to nation building, and I'm equally proud of those over 9 million Pakistanis living overseas who have made a mark for themselves in the societies and the countries that they are residing currently. One has hope in the dynamic youth of Pakistan that comprises over 60% of our population. In the developing world, Pakistan has led from the front in the fight against climate change. We have done better than many developed countries in handling the COVID-19 pandemic. Today, Pakistan is the voice of the Muslim world against the rising trend of Islamophobia in the West. We have taken a principled position on Palestine. We have highlighted the atrocities and the human rights violations against innocent Kashmiris in the Indian illegally occupied Jammu and Kashmir, and we are part of an international coalition for peace and reconciliation in Afghanistan. Let us reflect on our future, and our present government, your government, has shifted the focus.
آج کا دن ہمیں بزرگوں کی بے مثال لازوال قربانیوں کی جدوجہد کی یاد دلاتا ہے۔ مشال ملک کا کہنا تھا کہ کشمیریوں کی قربانیاں بھی ایک دن رنگ لائیں گی۔ پاکستانی قوم کو جشن آزادی مبارک۔ قائد اعظم کی فعال قیادت میں پاکستان قربانیوں کے بعد حاصل کیا گیا۔ آج مادر وطن پر جان قربان کرنے والوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کا دن ہے۔ آج کے دن مقبوضہ کشمیر کی آزادی کا بھی عزم کرنا ہوگا۔ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے بھرپور کردار ادا کرنا ہوگا۔ Thank you, Qaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah, for bestowing the most precious, most priceless gift ever, which is Pakistan. And today, happy birthday, Pakistan. You are 74 years old, and you stand tall with an identity and respect all over the world. On this day, I would like to remember a quote of Qaid-e-Azam, which is one of my favorites. Think 100 times before making a decision, but once you make it, stand by it as one man. Today we need to make a pledge to make all the unfinished dreams of Qaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah for Pakistan come true. And let's all learn to sacrifice and unify regardless of caste, color, creed or religion. And let's become a voice for all the voiceless, especially for the minorities. And on this day, the true spirit of Qaid-e-Azam was to support the oppressed, because that was the spirit behind his Pakistan movement, through which we all got an identity. So how can we forget the oppressed people of Indian-occupied Jammu and Kashmir, who are the most vulnerable, where the highest crime against humanity, genocide, is being committed? Let's become their voice. Let's also pray that one day their sacrifices will also bear fruit, inshallah, and they will also breathe an air of freedom. Thank you. خبر شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے۔ ملک بھر کی طرح نیپرا ہیڈ کوارٹرز میں بھی یوم آزادی کی مناسبت سے پرچم کشائی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں چیئرمین نیپرا توصیف ایچ فاروقی، وائس چیئرمین رفیق احمد شیخ اور ممبر بلوچستان رحمت اللہ بلوچ سمیت نیپرا کے ملازمین نے شرکت کی۔ پرچم کشائی کے بعد چیئرمین نیپرا نے خطاب میں ارض پاک کو نعمت خداوندی قرار دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان کا قیام ہمارے اسلاف کی قربانیوں کا ثمر ہے۔ انہوں نے اس عزم کا بھی اظہار کیا کہ نیپرا پاور سیکٹر کا واحد ریگولیٹر ہونے کے ناطے پاکستان کے صارفین کو سستی، قابل اعتماد اور پائیدار بجلی کی فراہمی کے ذریعے ملک کی ترقی میں اپنا بھرپور کردار ادا کرے گا۔ اگست کے موقع پر ڈسٹرکٹ جیل سیالکوٹ میں پرچم کشائی کی تقریب کی گئی۔ 14 اگست کے موقع پر ڈی پی او سیالکوٹ عبدالغفار کیسرانی اور ڈی سی سیالکوٹ طاہر فاروق نے صوبائی وزیر برائے اسپیشل ایجوکیشن چودھری محمد اخلاق کے ہمراہ ڈسٹرکٹ جیل سیالکوٹ کا دورہ کیا، جہاں قومی پرچم بلند کیا گیا اور سلامی دی گئی۔ پرچم کشائی کی تقریب کے بعد کچن، اسیران اور مختلف بیرکوں کا معائنہ کیا گیا۔ اس دوران قیدیوں کے کھانے کے معیار کو چیک کیا گیا اور خواتین قیدیوں سے بیرکوں کی صفائی ستھرائی اور صحت کے مسائل کے بارے میں پوچھا گیا۔ اس کے بعد قیدیوں میں کھانا تقسیم کیا گیا۔ آخر میں شجرکاری مہم کے تحت پودا لگا کر ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ اس موقع پر سپرنٹینڈنٹ جیل اشتیاق گل سمیت دیگر ملازمین بھی موجود تھے۔ ملک بھر کی طرح کنکوٹ میں بھی یوم آزادی کے موقع پر نیشنل پریس کلب کنکوٹ اور ہیومن رائٹس پروٹیکشن محب وطن آرگنائزیشن کی جانب سے ریلی نکالی گئی اور پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے نعرے بھی لگائے گئے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں وہاں پر موجود آن نیوز کے نمائندے جمال الدین چاچڑ سے۔ جی جمال الدین، کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں کندہ کوٹ میں۔ ملک کے دیگر شہروں کی طرح کندہ کوٹ میں بھی 14 اگست جوش اور جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ مزید ہمارے ساتھ شرکاء موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ جی آج ہمارے پاکستان کی آزادی کا دن ہے۔ ہم یہ دن ہر سال مناتے ہیں۔ ہیومن رائٹس محب وطن کی جانب سے اور نیشنل پریس کے میڈیا کے جانب سے آج یہاں جو سارے میڈیا کے دوست اور انسانی حقوق کے دوست کھڑے ہیں، سب پاکستانی عوام کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ اس خوشی کے دن جو ہے ہم اس دفعہ سادگی سے اس لیے منا رہے ہیں کہ محرم آیا ہے اور محرم کا دکھ پہ اور پاکستان آزادی کا خوشی پہ ہم سب کو مبارکباد کہتے ہیں۔ بہت مہربانی آپ کا۔ آج ہمارا ہیومن رائٹس کا چیئرمین ہے محمد مورید صابرانی اور نیشنل پریس کلب کا صدر ہے اپنا شیر محمد صاحب باشکانی صاحب، ان کے کہنے پہ ہم پاکستان کے خوشی کے لیے آج میں نے ریلی نکالا ہے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔ جی آپ نے شرکاء کی باتیں سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ 14 اگست ہر سال ہم جوش اور جذبے کے ساتھ مناتے ہیں۔ اس بار محرم الحرام کے احترام کی وجہ سے ہم سادگی سے 14 اگست منا رہے ہیں۔ جی
खबर शामिल करते हैं तौंसा शरीफ से। जश्न आज़ादी के मौका पर डिग्री कॉलेज तौंसा पाकिस्तान जिंदाबाद कॉन्फ्रेंस और परचम कुशाई तकरीबात मुनक्किद हुई, जिसमें पीटीआई वफ्द की क़यादत तहसील सदर शुएब छजड़ा और यूथ विंग तहसील सदर कप्तान पनाहगाह मलिक एहसन ताहिर भुट्टा ने की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ओहदेदारान जिसमें शकील खान हुतानी, अब्दुल रज़ाक बलोच, दीन मोहम्मद बुजदार, गुल बुजदार, आकिब खान दस्ती, मेंबर पंजाब फूड एंड शेल्टर होम तौंसा, वाइस प्रेसिडेंट लेबर विंग तौंसा ने शिरकत की। मेहमान खुसूसी सरदार उमर खान बुजदार, असिस्टेंट कमिश्नर मलिक असद अली बुत, प्रिंसिपल पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज ऑनर तामीर नो अकेडमी तौंसा जनाब अता मोहम्मद खोसा, प्रोफेसर अजहर खान शिदानी शरीक हुए। पौधा लगाना है दरख्त बनाना है के स्लोगन पर 14 अगस्त मनाएं। दावत इस्लामी की तंजीम फैजान ग्लोबल रिलीफ फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम प्रेस क्लब काली की मंडी रजिस्टर्ड में दावत इस्लामी के स्लोगन पौधा लगाना है दरख्त बनाना है के तहत पौधे लगाने का एहतमाम किया गया, जिसमें दावत इस्लामी काली की मंडी के जिम्मेदारान और काली की प्रेस क्लब के मेंबरान और ओहदेदारान ने शिरकत की। दावत इस्लामी की जानिब से काली की रूरल अस्पताल से मुल्हिका आबादी में भी पौधे लगाए गए। इस मौके पर दावत इस्लामी के जिम्मेदारान जिनमें इमरान कादरी, कारी मोहम्मद इब्रार और अख्तर अली ने बताया कि दावत इस्लामी ने काली की मंडी और गिरदोनवाह में 2500 से ज्यादा पौधे लगाने का एहतमाम किया है, जिसको पूरा करने के लिए उससे कबल थाना काली की मंडी, रूरल अस्पताल, वेटरनरी अस्पताल में पौधे लगाए गए, जबकि अब प्रेस क्लब काली की मंडी रजिस्टर्ड में दावत इस्लामी के हुफाज कराम और जिम्मेदारान ने प्रेस क्लब के मेंबरान के साथ मिलकर मुतादिद फलदार, फूलदार और सायादार पौधे लगाकर दावत इस्लामी के स्लोगन पौधा लगाना है दरख्त बनाना है पर अमल दरामद में अपना अपना किरदार अदा किया। इस मौका पर सीनियर वाइस चेयरमैन प्रेस क्लब मलिक अशरफ नवीद ने पाकिस्तानी कौम से दरख्वास्त की कि ग्लोबल वार्मिंग और माहौलियाती आलूदगी से बचाव के लिए मुल्क भर में पौधे लगाना और उनको दरख्त बनाना बहुत जरूरी है। इस बार 14 अगस्त मुनफरिद अंदाज में मनाएं और अपने प्यारे मुल्क को खूबसूरत, सरसब्ज़ो शादाब और ऑक्सीजन की फरावानी के लिए झंडियां खरीदने से बेहतर है कि एक एक पौधा लगाएं और उसे दरख्त बनाने में अपना किरदार अदा करें। पौधे लगाने के बाद मेंबरान और ओहदेदारान समेत दावत इस्लामी के जिम्मेदारान ने मुल्क की बका और सलामती के लिए दुआएं खैर की। टोबा टेक्सिंग से खबर शामिल करते हैं। यौम आज़ादी पर जिला इंतजामिया की जानिब से तहसील कौंसल में परचम कुशाई की तकरीब मुनक्किद हुई। डेप्यूटी कमिश्नर उमर जावेद, MPA सईद अहमद सईदी, DPO उमर फारूक ने परचम कुशाई की। मरकजी नायब सदर PTI चौधरी मोहम्मद अशफाक, दीगर ओहदेदारान, सरकारी अफसरान और शहरियों की शिरकत। परचम कुशाई से कबल पुलिस दस्ते ने सलामी पेश की, सायरन बजाया गया, 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। DC और MPO और DPO ने ग्रीन पाकिस्तान डे की मुनासबत से पौधे भी लगाए। परचम कुशाई के बाद जश्न आज़ादी सेमिनार केक काटा गया। स्कूलों के तलबा ने मिली नगमों, तकारीर, टैबलोस के जरिए वतन की मिट्टी से मोहब्बत का जज्बा उजागर किया। पाकिस्तान अल्लाह ताला की किसी नेमत से कम नहीं। डेप्यूटी कमिश्नर का कहना था कि मुल्क और अपने जिला को साफ सुथरा रखने के लिए हर शख्स शजरकारी मुहिम में हिस्सा ले। यौम आज़ादी के दिन इस बात का अहद करें कि इस मुल्क की तरक्की के लिए हर शख्स अपना किरदार अदा करेगा। आज के दिन अहद किया जाए कि कायदे आज़म के फरमूदात पर अमल किया जाएगा। मुल्क भर की तरह छांगा मांगा में भी यौम आज़ादी के सिलसिले में चौक फारूक आजम में अंजुमन ताजरान के ज़ेर एहतमाम परचम कुशाई की तकरीब का इनेकाद किया गया और महकमा जंगलात की तरफ से शजरकारी की गई। छांगा मांगा में भी 75वां यौम आज़ादी जोशो जज्बे के साथ मनाया गया। अंजुमन ताजरान के सदर उनीस अहमद भट्टी, चेयरमैन मलिक गुलजार अहमद बानी मुख्तार अहमद कोकब, फाइनेंस सेक्रेटरी मलिक नाजिम अली और सेक्रेटरी सरदार अदरीस डोगर, जनरल काउंसलर राव अमजद अली खान जेलदार ने परचम कुशाई का आगाज किया। इस तकरीब के दौरान बच्चे, बूढ़े और नौजवानों ने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए और महकमा जंगलात की तरफ से पौधे लगाकर शजरकारी की गई। इस तकरीब में मेन बाजार के तमाम ताजिरों ने, सियासी और समाजी सहाफी बरादरी और अहले इलाका ने भरपूर शिरकत की। परचम कुशाई की तकरीब के इख्तिताम पर मुल्क कौम की सलामती, खुशहाली और कश्मीरी बहन भाइयों के लिए दुआएं की गईं। जश्न आज़ादी जोशो खरोश से मनाई जा रही है। हमारे साथ टैक्सी स्टैंड का कुछ मुअज़्ज़िज़ीन मौजूद है, इनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आल पाकिस्तान और आल छांगा मांगा और आल छांगा मांगा के ड्राइवर हजरात का, जो हम हर साल इसी तरह जोशो खरोश के साथ मजहबी लिहाज से हम 14 अगस्त मनाते हैं और तमाम छांगा मांगा का हम शुक्रगुजार हैं और तहे दिल से शुक्रगुजार हैं ड्राइवर हजरात का, जो हर साल हमारे साथ दिल के साथ गहराइयों के साथ जश्न आज़ादी मनाते हैं।
اور شکریہ پاکستان ہمارے ساتھ اور بھی بھائی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. چلیے ٹائم ہو گیا، چلو جان دو. کوٹلی لوہارا سے خبر شامل کرتے ہیں. آکسفورڈ گرلز کالج کوٹلی لوہارا کے پرنسپل رضوان طاہر ایڈوکیٹ نے کہا، یوم آزادی کے موقع پر کہا ہے کہ یہ ملک بہت قربانیوں کے بعد حاصل ہوا ہے. ہم آزاد ملک کی آزاد فضاؤں میں سانس لے رہے ہیں. ہمیں آزادی کی قدر کرنی چاہیے اور ملک و قوم کی خدمت کرنی چاہیے. آزادی کے موقع پر پودا لگا کر شجرکاری میں حصہ ڈالیں اور آنے والی نسلوں کے لیے آسانی پیدا کریں. آزادی کے موقع پر دعا ہے اللہ کشمیر اور فلسطین کے مسلمانوں کو بھی آزادی عطا کرے. اس موقع پر کالج کے اسٹاف اور طالبات نے بھی ملی نغموں، ثقافتی ڈراموں اور اشعار و نظمیں پڑھ کر آزادی کا پیغام ریکارڈ کروایا. اضافے کی وجہ سے ہم نے آج کے پروگرامز کو SOPs کے مطابق محدود کیا ہے، اور اس کے علاوہ محرم کی وجہ سے بھی جو ہے وہ ٹیبلوز اور باقی چیزوں کو ریسٹرکٹ کیا ہے. لیکن جو جشن آزادی کی اسپرٹ ہے، جو اس دن کو منانے کے پیچھے جو مین ریزن ہے وہ وہیں پر موجود ہے، جذبہ وہی ہے. آپ سب لوگ یہاں پر وطن عزیز کا 75واں جشن آزادی منانے کی مرکزی تقریب گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج کوٹری میں منعقد ہوئی، جس میں ڈپٹی کمشنر جامشورو کیپٹن ریٹائرڈ فرید الدین مصطفیٰ نے قومی ترانہ سننے کے بعد قومی پرچم لہرایا. تقریب میں DC جامشورو نے جد و جہد آزادی میں قربانیاں دینے والے عظیم رہنماؤں کو خراج عقیدت پیش کیا، جبکہ ڈپٹی کمشنر جامشورو نے گارڈ آف آنر کا بھی معائنہ کیا. ڈپٹی کمشنر جامشورو DSP کوٹری گرلز کالج کی پرنسپل اور مختار کار کوٹری نے سرسبز پاکستان شجرکاری مہم کے تحت کوٹری گرلز کالج کے احاطے میں پودے بھی لگائے. یوم آزادی کی مرکزی تقریب میں گورنمنٹ ڈگری کالج کی پرنسپل مسرت بانو شیخ، DSP کوٹری غلام شبیر سرکی، DO پرائمری کریم بخش سومرو، مختار کار کوٹری اعجاز علی چانڈیو، DSR رینجرز محمد یاسین، اسسٹنٹ پروفیسر گرلز کالج کوٹری میڈم حمیدہ میر بہر، ڈیپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر اللہ وسائیو آلمانی امیر علی کلاچی سمیت متعلقہ محکموں کے عملداران نے شرکت کی. جشن آزادی کی تقریب سے مختصر خطاب میں ڈپٹی کمشنر جامشورو کیپٹن ریٹائرڈ فرید الدین مصطفیٰ کا کہنا تھا کہ کووڈ اور محرم الحرام کی وجہ سے تقریب محدود کی ہے. ہم وطن عزیز کی آزادی کا 75واں یوم آزادی بھرپور جذبے سے منا رہے ہیں. اس عظیم دن کے موقع پر ضلعی افسران کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. ہمارا ملک کئی سازشوں کے باوجود قائم و دائم ہے اور انشاءاللہ قیامت تک قائم رہے گا. ملک وال سے رپورٹ کر رہے ہیں اسلم جاوید. جشن آزادی کے سلسلے میں تقاریب کا انعقاد، شہریوں کا جوش و جذبہ دیتنی. نجی کالج میں شجرکاری کی گئی. ملکوال میں یوم آزادی کے سلسلے میں تقاریب کا انعقاد کیا جا رہا ہے، جس میں تحصیل انتظامیہ کے افسران سمیت شہریوں اور بچوں کی بڑی تعداد شریک ہے. اس حوالے سے اسپائر کالج کے زیر اہتمام بھی گرین پاکستان ویژن کے تحت شجرکاری کا اہتمام کیا گیا، جس میں ریسکیو 1122 کے تحصیل انچارج فضل عباس گلفام اور پرنسپل مظہر قیوم نے پودا لگایا اور پاکستان کی ترقی کے لیے دعا کی. بعد ازاں اسی دن کی مناسبت سے کیک بھی کاٹا گیا. اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے حاضرین کا کہنا تھا کہ آزادی کے حصول کے لیے بے شمار قربانیاں دی گئیں. اس مقصد کو سمجھنے کی ضرورت ہے جس کی خاطر لاکھوں جانیں قربان ہوئیں. انہوں نے پیغام دیا کہ اس یوم آزادی پر ہر شہری ایک پودا ضرور لگائے تاکہ آنے والی نسلوں کو سرسبز پاکستان میسر آ سکے. لالو رائنک سے خبر شامل کرتے ہیں. آج قومی امن کمیٹی کی جانب سے 14 اگست کی خوشی میں محرم الحرام کی وجہ سے جنرل سیکرٹری سندھ ایڈوکیٹ ارباب جبردی کی سربراہی میں ایک سادگی میں تقریب لالو رائنک ماڈل ولیج آفس منعقد کی گئی، جس میں UC چیئرمین رئیس عبدالغفار جنیجو، عبدالرحمان پتوجو، حاجی نصیر اللہ بلیدی، مہتاب سومرو، ڈسٹرکٹ آرگنائزر غلام عمر سولنگی، عبدالکریم چانڈیو، نعیم پتوجو، مجاہد چانڈیو، شعیب تونیو، منٹھار مغیری اور دیگر کارکنوں نے شرکت کی. بعد میں جشن آزادی کی خوشی میں جشن آزادی کا کیک کاٹا گیا. آخر میں پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد کے زوردار نعرے لگائے گئے. تحصیل ٹھری میروا ضلع خیرپور میرٹھ سے رپورٹ شامل کرتے ہیں محمد یاسین بلوچ کی. پاکستان زندہ باد موومنٹ تحصیل ٹھری میروا کی جانب سے 14 اگست جشن آزادی پاکستان کا کیک کاٹا گیا اور پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی لگائے گئے. پروگرام میں سیاسی، سماجی، کاروباری شخصیت، صحافیوں اور دیگر نے شرکت کی. اس موقع پر رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ملک پاکستان کو آزاد کرانے میں قائد اعظم محمد علی جناح اور ساتھیوں کے بھرپور کوشش سے آج ہم آزاد ملک میں رہ رہے ہیں. ہم ان کو سرخ سلام پیش کرتے ہیں اور پاک افواج نے بھرپور کردار ادا کیا اور پاک افواج کے نوجوان نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرتے ہوئے ملک پاکستان کو آزاد وطن بنایا.
इस मौके पर पाकिस्तान जिंदाबाद मूवमेंट सिंध के डेप्यूटी जनरल सेक्रेटरी बालम मसीह, पाकिस्तान जिंदाबाद मूवमेंट वाइस चेयरमैन डिविजनल सखर दर्शन लाल, वाइस चेयरमैन प्रेम चंद, डिस्ट्रिक्ट खैरपुर जम्मन एडवाइजर जनरल सेक्रेटरी पीर बडरू सांवल, पाकिस्तान जिंदाबाद मूवमेंट तहसील ठरी मीरवा के चेयरमैन गुलाम शबीर खासखेली, सीनियर वाइस चेयरमैन परवेज अली भट्टी, मोहम्मद यूसुफ खासखेली, अता मोहम्मद शर, प्रेस क्लब के सदर मुमताज अली शर, अली असगर दश्ती, जनरल सेक्रेटरी प्रेस क्लब मीरवा बशीर अहमद शर, दुकानदार एसोसिएशन के सदर गुलाम मुर्तजा भामबंद, सियासी समाजी कारकुनान गुलाम कासिम शर, जुल्फिकार जोगी और दीगर ने शिरकत की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आज हम जो है 14 अगस्त जोश और जज्बे से मना रहे हैं, आज हमें खुशी का दिन है, ईद का जैसा महसूस हो रहा है, क्योंकि हमारी रैली मुलतवी कर दी। आज हमने केक काटा क्योंकि मुहर्रम हराम की वजह से जो है ना हमने मुलतवी कर दी थी। पाकिस्तान जिंदाबाद, PSP जिंदाबाद, मुस्तफा कमाल जिंदाबाद। ऑन न्यूज स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट onnews.ht.pk और देखते रहिए ऑन न्यूज।